बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी और मेरे साथ साकिब बशीर साहब मौजूद हैं। बड़े ज़बरदस्त मजे हुए रिपोर्टर हैं, हाई कोर्ट के मामले को और कानूनी मामलात को ख़ास तौर पर बड़ी नज़र रखते हैं। आज बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हुई है। ये डेवलपमेंट सस्टेन करेगी या नहीं, इस पर पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे का तमाम तर दारोमदार है। और एक तरीके से इस फैसले को जो पेशावर हाई कोर्ट से आया उसको ये भी कहा जा सकता है कि इस फैसले ने तमाम सियासी जमा तफरीक तब्दील कर दिया। वो जो कैलकुलेशंस थी जिनकी बुनियाद पर मुस्लिम लीग नून बहुत कॉन्फिडेंट नज़र आती थी, ड्राइंग रूम्स में बैठी हुई थी, जलसे नहीं हो रहे थे, उस तरीके से कैंपेन इफ़ेक्टिव कैंपेन होती नज़र नहीं आ रही थी। हत्ता कि ये पहला मौका है कि अब कागजात नामजदगी वापस लेने में 2 दिन बाकी हैं और वो जमात जो ये क्लेम कर रही है कि हमने हुकूमत बनानी है, उन्होंने अभी तक वाज़ेह नहीं किया कि किस हलके में उनका कौन सा कैंडिडेट होगा, किसको टिकट मिलेगा, किसको नहीं। तो वो कॉन्फिडेंस लगता यही था कि इस बुनियाद पर था कि उनको ये लगता था कि ना तहरीक इंसाफ होगी मुकाबले में, ना बल्ले का निशान होगा, इमरान खान जेल में होंगे, उनके खिलाड़ी उनके खिलाफ सफारा नहीं होंगे मुख्तलिफ हलकों में। लेकिन आज जो डेवलपमेंट हुई है, पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला दिया, बल्ले का निशान बहाल हो गया। लेकिन उसके बाद क्या हुआ है वो बड़ा इम्पॉर्टेंट है। लीगल ईगल्स जो हैं, जो कानूनी दिमाग हैं, वो बैठे हुए हैं। शाराए दस्तूर पर सुना है कि कुछ मीटिंग्स चल रही हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान मुमकिन तौर पर क्या कर सकता है, क्या वो सुप्रीम कोर्ट जा सकता है या नहीं। 48 घंटे का लगभग अब वक्त बाकी है और जो 12 जनवरी की रात 11:59 और 59 तक का वक्त है, टिकट्स मिल जाने हैं। और अगर टिकट्स नहीं मिलते उस सूरत में तहरीक इंसाफ के लोग जो हैं वो कैसे लड़ेंगे, कैसे नहीं लड़ेंगे। बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ ने अल्टीमेटम दिया। उन्होंने कहा कि बैरिस्टर अली ज़फ़र ने कि 15 मिनट के अंदर अंदर अगर इलेक्शन कमीशन अपनी वेबसाइट अपडेट नहीं करता, सर्टिफिकेट जारी नहीं करता, बल्ले का निशान बहाल नहीं करता तो ये तौहीन अदालत होगी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। साकिब बशीर साहब, कितना इम्पॉर्टेंट है और कुछ बहुत ही अहम मंजरनामे के हवाले से ज़ाहिर है कि इस वीडियो में बात होगी। लेकिन मुझे ये बताइए कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस फैसले के बाद जिस तरीके से डेवलपमेंट हुई है, उन्होंने बजाय इसके कि वो बल्ले का निशान जो है उसके हवाले से फ़ैसला कर देते, वेबसाइट अपडेट कर देते, उन्होंने नहीं की। इसका मतलब क्या है, क्या खिचड़ी पक रही है? मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है कि लाहौर हाई कोर्ट के जो जस्टिस अली बाकर नजफ़ी, उन्होंने बैरिस्टर उमैर नियाज़ी की एक पिटीशन थी कि जो आरओज़ हैं वो जुडिशरी से लिए जाएं, एग्जेक्टिव से नहीं। तो उस पर रात तकरीबन 11:15 बजे उन्होंने स्टे ऑर्डर जारी किया था और सुबह मेरे ख्याल में 10:15 का टाइम था। तो इलेक्शन कमीशन ने एक नोटिफिकेशन निकाला कि स्टे ऑर्डर हो गया लाहौर हाई कोर्ट से, तो इसलिए सारे जनाब जो अमल हो रही है अमल रोक दिया जाए और जितनी भी ट्रेनिंग हो रही है रोक दी जाए। तो अभी तक मतलब ये है कि ये बात है जिस दिन इन्होंने बगैर स्टे ऑर्डर की अटेस्टेड कॉपी आए वो अमल रोक दिया। 11-12 दिसंबर की बात जी 11-12 दिसंबर की बात है। और 15 दिसंबर को या 14-15 दिसंबर को ये सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़े होकर ये कह रहे थे कि हमारे पास तो अटेस्टेड कॉपी नहीं है। तो आप अंदाज़ा लगा रहे हैं इलेक्शन कमीशन की एक दोगलेपन का, कि मेरा तो ख्याल है कि उन्होंने जो बैरिस्टर गौहर ने कहा वो बिल्कुल ठीक कहा कि एक चीज़ अनाउंस हो गई है, अटेस्टेड कॉपी आ चुकी है, तो उनको तो फौरी तौर पे इस पे इम्प्लीमेंट करना चाहिए था। तो इलेक्शन कमीशन तो मतलब एक गैर जानिबदार एक आईनी इदारा है, उसको तो ये चाहिए कि किसी भी पार्टी को कोई ऐसा ग्रीवियंस, कोई ऐसा उसका इतराज़ ना हो कि जो उन पे आए, तो उनको तो फौरी तौर पे ये उस पर अमल कर देना चाहिए था, जिस तरह लाहौर हाई कोर्ट के उस ऑर्डर पे किया। तो उस लाहौर हाई कोर्ट के उस ऑर्डर पे अगले दिन सुबह जो है वो 10 बजे अमल करना स्टे ऑर्डर पे, और 15 तक उसका अटेस्टेड कॉपी ना लेना, फिर खुद सुप्रीम कोर्ट ना जाना। ये इलेक्शन कमीशन पे सवालिया निशान उठाता है कि कहीं जहाँ पे इलेक्शन डिले के हथकंडे जो है वो इस्तेमाल हो रहे हैं, वहाँ इलेक्शन कमीशन भी कुछ उसमें जो है वो हिस्सा डालने की कोशिश कर रहा था। तो इसलिए इलेक्शन कमीशन को मेरा तो ये ख्याल है कि फौरी तौर पर इस वक्त तक ये अपडेट हो जाना चाहिए था। तो इसमें दो राय नहीं है। पीटीआई को कहते ठीक है जी। इसका मतलब ये है कि जो इस वक्त इलेक्शन कमीशन कवर करने वाले बहुत से रिपोर्टर्स हैं, चंद से मेरा रब्ता भी हुआ है एंड आई एम श्योर कि साकिब बशीर साहब आप उनकी ट्वीट्स भी देख रहे होंगे, जो लीगल ईगल्स हैं वो बैठे हुए हैं, सर जोड़कर इतलात ही आ रही हैं और ये बात की जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट को रुजू किया जाए
اس فیصلے کو ریورس کروانے کے لیے اور بلے کا نشان کسی طریقے سے تحریک انصاف کو نہ ملے ان الیکشنز میں. آپ نے سپریم کورٹ کے مزاج بھی دیکھے, تیور بھی دیکھے, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور دیگر جج صاحبان, ان کا ریمارکس کے ذریعے جو امپریشن ہم نے لیا ہے, آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اگلے 48 گھنٹوں میں, اس سے پہلے کہ انہوں نے پرنٹنگ کارپوریشن آف پاکستان کے پاس بھجوانے ہیں حتمی ووٹ جو امیدوار ہیں ان کے نام اور ان کے نشانات چھپائی کے لیے, اس سے پہلے وہ سپریم کورٹ سے اس فیصلے کو اوور ٹرن کرانے کے لیے کوئی فیصلہ لے سکتے ہیں؟ مطلب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ خارج از امکان نہیں کہہ سکتے کہ الیکشن کمیشن یہ نہ کرے, کیونکہ الیکشن کمیشن نے جو پہلے کیا ہے اسی کو دیکھ کر 26 دسمبر کو پشاور ہائی کورٹ سٹے دیتی ہے, 2 جنوری تک الیکشن کمیشن نے اس سٹے پر عمل نہیں کیا. مطلب کورٹ کہے یا نہ کہے, آپ ایک آئینی ادارہ ہیں, آپ غیر جانبداری ظاہر تو کریں. 2 جنوری اس سٹے کو واپس کروایا اور پھر آج جو ہے وہ 10 جنوری ہے. تو اٹ مین کہ آپ یہ خارج از امکان نہیں کر سکتے کہ سپریم کورٹ وہ نہیں جائیں گے. سپریم کورٹ وہ 15 دسمبر کو جب 14 دسمبر کو میرے خیال گئے تھے, 14 دسمبر 2:30 بجے تقریباً چیف جسٹس نے بلایا چیف الیکشن کمشنر صاحب کو, پھر تقریباً اراؤنڈ 4-5 بجے ان کو کہا گیا اپیل فائل کریں. اپیل انہوں نے فائل کی اور رات 10 بجے تک, مطلب 2:30 بجے سے رات 10 بجے تک 15 دسمبر کو یہ کارروائی ہوئی, اور رات کو جب 16 دسمبر کا آغاز ہونا تھا اس سے 2 گھنٹے پہلے ختم تمام معاملات نمٹ گیا تھا. بالکل. اس سے اب آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ جو شریف خاندان ہے, نواز شریف صاحب ہیں, ان کی جو پوری پولیٹیکل اسٹریٹجی تھی وہ اٹ واز بلٹ اراؤنڈ گزشتہ کچھ وقت میں وہ اسی حوالے سے چل رہی تھی کہ تحریک انصاف کا نام اور نشان نہیں ہوگا بیلٹ پیپر پہ. وہ اگر ہو جاتا ہے اس صورت میں پبلک پلس, آپ کی بھی ریڈنگ ہے, ہماری بھی, ہم لوگوں سے بھی ملتے ہیں, وٹس یور انڈرسٹینڈنگ کہ کتنا بڑا یہ دھچکا ہے مسلم لیگ نون کے لیے اور ان کی پولیٹیکل کیلکولیشنز کے لیے؟ بہت بڑا دھچکا ہے, کیونکہ مسلم لیگ نون بلے کے نشان کے حوالے سے جس طرح کا ریاکشن انہوں نے پشاور ہائی کورٹ کے سٹے آرڈر کے خلاف دیا تھا, انہوں نے اور مولانا فضل الرحمان صاحب, ANP اور دیگر جماعتوں نے, وہ بڑا حیران کن تھا کہ ایک پولیٹیکل پارٹی چاہ رہی ہے کہ دوسری پولیٹیکل پارٹی میدان میں ہی نہ ہو اور وہ اکیلے ہی الیکشن لڑ کے جو ہے ون سائیڈ جو ہے وہ لے کے چلے جائیں. یہ ان کی اس کمزوری کو ظاہر کرتا ہے. جس طرح کی لینگویج انہوں نے پشاور ہائی کورٹ کے خلاف استعمال کی, ٹھیک ہے وہ ہو سکتا ہے کہ جو جج صاحب ہیں ان کا بیک گراؤنڈ ہوگا PTI کا, کچھ بھی ہوگا, لیکن جو پوائنٹ یہ ہے کہ بلے کا نشان ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. تو اس پوائنٹ پہ ان کی جو لینگویج تھی, جس طرح کا غصہ تھا, وہ مجھے ظاہر کرتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ان کو گراؤنڈ پہ جو بلے کے نشان کے آنے سے اپنی پوزیشن جو ہے کمزور ہوتی نظر آتی ہے. تو یہ بہت بڑا سیٹ بیک کہیں یا جو بھی اس کو کہیں, مسلم لیگ نون یقینی طور پر یہ چیز سوچے گی کہ کیا ہوگا, کیونکہ آج اگر کیلکولیٹ کریں تو میرے خیال 28 دن رہ گئے, 28 اور 29 دن, تو ابھی تک مسلم لیگ نون نے گراؤنڈ پر کوئی اپنی کیمپین شروع نہیں کی. PTI کو چھوڑ دیں, وہ تو جماعت ہی وہ لیول پلینگ فیلڈ کے چکر میں ایک سے دوسری عدالت جا رہی ہے. جن کو پوری لیول پلینگ فیلڈ موجود ہے, جن کا کوئی ریجیکشن نہیں ہوئی, کوئی معاملہ نہیں ہوا, کہیں روکا گرفتاریاں کچھ بھی نہیں ہے, تو اس کے باوجود وہ کمپین شروع نہیں کر سکے. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے, اور یقینی طور پر ان کو وہ سوچ تو رہے ہوں گے کہ یہ ہو گیا. اچھا ثاقب بھائی, آپ کے میں نے ٹویٹس بھی دیکھے, آپ نے اس حوالے سے بات بھی کی, ذرا یہ بتائیں کہ تحریک انصاف کے جو کاغذات نامزدگی ریجیکٹ ہوئے تھے ROs کی سطح پر, ان کا آج آخری دن تھا, اس کا اب نتیجہ کیا نکلا؟ اس کے خلاف جو ٹریبونلز بنے ہوئے ہیں وہاں پر اپروچ کیا تھا, کیا نتائج ہمارے سامنے آئے؟ 95% جو ریٹرننگ افسران کے فیصلے تھے وہ سارے کالعدم ہو گئے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ کتنا بڑا جو ہے وہ سوالیہ نشان ہے ان کی جو کریڈیبلٹی پر, ان کی قابلیت پر, کہ ریٹرننگ افسران نے جو اعتراضات لگائے وہ ٹریبیونل جو ہے اپنے ٹریبیونل انہوں نے کالعدم قرار دے دیے, اور ساتھ ان کی آبزرویشنز بھی دی تھی کہ انہوں نے کوئی ٹریننگ, کوئی مطلب ان کو بتایا نہیں گیا, تربیت نہیں کی گئی.
یہ سندھ ہائی کورٹ نے بھی کہا, لاہور ہائی کورٹ نے بھی کہا, اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی کہا, ایون انہوں نے یہ یہاں تک کہہ دیا, یہ بڑا مطلب ایک مذکرہ خیز لگتا ہے, انہوں نے کہا یار یہ آپ نے ایسے ایسے اعتراض لگا دیے ہیں, ہمارا ٹائم بھی ضائع کیا ہے, ہمارے پیپر بھی ضائع کیے ہیں. جب آپ 70 اپیلیں پڑھی ہوئی ہیں, فائلیں ہیں, پڑھ کے اس میں کچھ بھی نہیں ہے کہ ایک چھوٹی چھوٹی مطلب وہ اعتراضات. اسلام آباد میں کتنے اعتراضات جو ہیں وہ سسٹین کیے؟ اسلام آباد میں 70 اپیلیں تھیں, 65 جو اپیلیں ہیں وہ تو انہوں نے منظور کر لیں, بلکہ 67. اب 3 جو فیصلے ہیں وہ ریٹرننگ افسران کے وہ برقرار رہے ہیں. وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, بڑا جینون سا ہے. ایک بندے کی ڈوئل نیشنلٹی ہے, وہ تو رہ نہیں ہے, وہ تو جینون سا ایک معاملہ ہے. ایک بندے کی ڈوئل نیشنلٹی تھی, وہ بحال ہوئے صرف ایک, اور 2 جو تھے وہ خواجہ سرات تھیں, ان کی نامینیشن فارم ایکسیپٹ انہوں نے کیے تھے, ان کے خلاف اپیل تھی تو وہ یہاں سے ریجیکٹ ہو گئے. تو وہ ایکسیپٹ کرنے پہ تھا کہ اس کے خلاف اپیل تھی, وہ اپیل جو ہے وہ خارج ہوئی ہے. تو ان کے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو تحریک انصاف کہہ رہی تھی کہ یہ آروز ہمارے خلاف ایک پہلے سے مائنڈ سیٹ بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں, تو تحریک انصاف کا موقف تو پھر درست ثابت ہوا. ان آروز نے ثابت کر دیا کہ یہ الیکشنز کروانے کے عمل کے دوران تحریک انصاف کو کسی بھی قسم کا یعنی کہ ایک سپیس, ایک لیول پلینگ سپیس جو ہے وہ دینے کے لیے تیار نہیں. اس حوالے سے میں ویسے الیکشن کمیشن ایک آئینی ادارہ ہے. جب الیکشن آتے ہیں تو الیکشن کمیشن آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آل اینڈ آل ہوتا ہے, ہر جگہ. مطلب الیکشن کمیشن لکھے کہ چیف سیکرٹری کو ہٹا دیں کیونکہ یہ ہرڈل کریٹ کر رہا ہے, آپ آئی جی کو ہٹا دیں, آپ ڈی سی کو ہٹا دیں, تو فوری طور پر ایگزیکٹو نے ہٹانا ہوتا ہے. لیکن ہم نے دیکھا کہ اعلانیہ طور پر نہ ڈی سی اسلام آباد ہٹے ہیں, نہ آئی جی اسلام آباد ہٹے ہیں, نہ آئی جی پنجاب ہٹے ہیں, جو پی ٹی ایم کی حکومت کے لگائے ہوئے تھے. یہ بڑا سیریس کوسچن ہے. پھر ابھی کیا ہوا کہ چیف سیکرٹری پنجاب اور آئی جی پنجاب کے خلاف لیٹر لکھا, خود پروونشل جو چیف کمشنر ہیں انہوں نے, کچھ بھی اس پہ عمل نہیں ہوا. ابھی آئی جی پنجاب اور ڈی سی کے خلاف 10 دن پہلے الیکشن کمیشن نے باقاعدہ لکھا نگران حکومت کو. اچھا, نگران حکومت نہیں مان رہی اور الیکشن کمیشن بھی خاموش ہے. جو آپ نے بات کی کہ انہوں نے سر جوڑے ہوئے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اس پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل کرنی ہے یا نہیں کرنی, یہ جو انرجیز ان پہ لگا رہے ہیں, حالانکہ آپ پہ اتنے سوالات آ رہے ہیں, جو انرجیز جہاں پہ لگا رہے ہیں آپ وہاں پہ لگائیں. جہاں جہاں اعتراضات آ رہے ہیں, ڈی سی اسلام آباد کو ہٹنا چاہیے تھا, آئی جی دوسرے تیسرے سب کو ہٹنا چاہیے تھا, جو خاص طور پہ پی ڈی ایم کی حکومت کے لگائے ہوئے تھے. اگر وہ برقرار رہتے ہیں تو اٹ مین کہ وہ کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ تو کر جائیں گے, کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ڈیمیج کریں گے جو پارٹی ان کے اگینسٹ ہے. صحیح. ایسے تو ثاقب بھائی آپ کی عمران خان صاحب سے ملاقات بھی ہوئی تھی, آپ جیل میں, ان چند خوش نصیب رپورٹرز میں جن کو ایکسیس مل گیا تھا, اس کے بعد تو آپ کو پتہ ہے کہ وہ معاملہ کیسے ہوا. تو اب تحریک انصاف کے لیے اس وقت شاید سب سے ٹرکی سچویشن یہ ہے کہ ان کے سب سے زیادہ کاغذات نامزدگی منظور ہوئے ہیں, اور ان کے پاس بہت زیادہ ملٹیپل کینڈیڈیٹس ہیں. ایک حلقے میں ایسے حلقے بھی ہیں جہاں پر 12 کینڈیڈیٹس بھی موجود ہیں. اب اگر وہ اپنے کاغذات واپس نہیں لیتے ہیں تو ان کی سپورٹ بیس تحریک انصاف کی کل رات 11:59 تک اگر کوئی بندہ کاغذ واپس نہیں لیتا تو اس کا نام بیلٹ پیپر پہ جائے گا کسی انڈیپینڈنٹ نشان کے ساتھ, اگر اس کو تحریک انصاف ٹکٹ جاری نہیں کرتی. تو یہ کتنا ٹرکی معاملہ کریٹ ہو گیا. اور آپ کی گفتگو کور کمیٹی کے لوگوں سے بھی ہوتی رہتی ہے, ملاقاتیں بھی ہوتی رہتی ہیں. خان صاحب سے بھی آپ نے اس حوالے سے کچھ نہ کچھ گفتگو کی تھی کہ ان کے الیکشنز کے حوالے سے کیا پوائنٹ آف ویو ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف گیون دا فیکٹ کہ عمران خان جیل میں, اگر پارٹی کا لیڈر بیٹھا ہوتا ہے وہ تو بٹھا دیتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں کہ تم لوگ کاغذ واپس لے لو, کسی کو کہہ دیتا ہے کہ آپ کو بلدیاتی انتخابات میں ایڈجسٹ کر لیں گے, کسی کو کہتا ہے آپ کو سینٹ میں ایڈجسٹ کر لیں گے, کسی کو کہتا ہے آپ کو پروونشل پہ ایڈجسٹ کر لیتے ہیں. تو یہ وہ موقع, این وہ وقت, یہ کتنا ٹرکی ہوگا. اور اس دوران ٹکٹوں کی مشاورت کے لیے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں اگلے 2 دن میں تحریک انصاف کی ٹیم کو ایکسیس ملے گا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ جو تھا جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب کا کہ آپ جا کر کر سکتے ہیں مشاورت, یہ امپلیمنٹ ہوگا؟ نہیں, مشاورت ہو بھی رہی ہے. آج بھی بیرسٹر گوہر جو ہے وہ کافی وقت وہاں پہ رہے, اور بیرسٹر عمیر نیازی بڑے ریلیونٹ دونوں ہیں. بیرسٹر گوہر جو ہے وہ کے پی کے جو ٹکٹس ہیں زیادہ تر ان پہ ان کو رکھا ہوا ہے, اور جو پنجاب کے ٹکٹس کی تقسیم کا معاملہ ہے وہ بیرسٹر عمیر نیازی زیادہ تر جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. تو اور ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے عمران خان کی. جو آپ نے بات کی کہ ان کے بہت زیادہ کینڈیڈیٹس ہیں, وہ تو بالکل ہیں, لیکن ایشو یہ ہے کہ ایک چیز تو آپ کو ماننی پڑے گی کہ جو فرنٹ لائن, ایک تو جو
अभी की फ्रंट लाइन जो उनकी लीडरशिप है उनमें से कुछ लोगों के कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए हैं, वो हाई कोर्ट्स में जाएंगे, लेकिन एक्चुअल जो उनकी पोजीशन थी 9 मई से पहले जो उनकी पोजीशन थी, जो हर हलके में उनके पोटेंशियल कैंडिडेट्स थे खुद, जिनके अपने भी वोट्स थे, मतलब एक पूरा हलका अहबाब होता है, पूरे हलके में आपका कोई सेटिंग होती है, ऑर्गेनाइजेशन होती है पूरी हर यूनियन काउंसिल तक। मैं अगर फवाद चौधरी हिस्ट्री होती है जी मैं सिर्फ फवाद चौधरी जो क्योंकि मेरे जेलम से हैं, हल्के से हैं, तो मैं उनकी मिसाल दे देता हूँ। अब अगर फवाद चौधरी जो है उनकी जगह कोई बंदा रिप्लेस करेगा, कोई भी XYZ कोई भी, तो पूरे हलके में उनका कोई स्ट्रक्चर नहीं है, उनका राब्ता नहीं है, उनका नाम नहीं है, तो वो एक मामला होगा कि तैयारी भी नहीं है। पोल डे पर पूरा जाल बिछाना कि हर पोलिंग स्टेशन में एक्टिव आपके लोग मौजूद हों जो रिजल्ट जो है वो लेकर निकलें, वहाँ पे कोई ऐसी धांधली ना होने दें, ये सारी चीज़ें ये बड़ी मैटर करती हैं उस दिन के लिए। तो जो आपने कहा कि बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स असल में हर बंदे ने जमा करा दिए, उन्होंने कहा कि जिसका जो है जिसके नाम जो है पूरा निकल आया, तो लेकिन ये इशू होगा, लेकिन इतना नहीं होगा क्योंकि पोटेंशियल कैंडिडेट एक या दो ही होते हैं। ये जो 4 करोड़ में टिकट बिकने वाली कहानी है कि तहरीक इंसाफ का टिकट 4 करोड़ में बिक रहा है, तो हमें तो अभी खबरें तो पहले ये चला रहे थे और दी जा रही थी मीडिया को कि टके टोकरी हो गई है, तहरीक इंसाफ को कोई पूछता नहीं है, तहरीक इंसाफ के पास वर्कर नहीं है, वोटर नहीं है, तो फिर ये 4 करोड़ वाली कहानी का मैं जाहिर है कि हर एक के पास उसके फैक्ट्स नहीं होते, लेकिन आपको ये ऑप्टिक्स कैसे लगते हैं कि आप ये सब कुछ कर रहे थे और अभी खबरें ये चल रही हैं कि 4 करोड़ में टिकट बिक रहा है? अब ये एक सुनी सुनाई बात है कि मतलब किसी ने इल्ज़ाम लगाया और कहाँ से कैसे लगा, किस तरह कोई फैक्ट्स तो मतलब मेरे पास एग्जैक्टली नहीं है कि क्या मामला है, लेकिन ये बात मैं सेकंड करूँगा कि ये जो कहा जाता था कि या तो वो अनपॉपुलर है, उनके पास वोटर नहीं है, या नहीं अनपॉपुलर वाली बात तो मतलब वो दिल को तसल्ली के लिए करते हैं, वगरना अनपॉपुलर वाली बात होती तो बल्ले के निशान पे इतना रिएक्शन ना आता। अनपॉपुलर की बात होती तो इमरान खान को किसी अदालत में पेश कर दिया जाता, अनपॉपुलर की बात होती तो इमरान खान की तस्वीर से जो है वो खतरा ना होता, अनपॉपुलर की बात होती तो इमरान खान के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस दिए हुए किसी बयान से, किसी मतलब कॉलम से, आर्टिकल से वो ना होता, रिएक्शन ना आता। अनपॉपुलर की बात होती तो जो आपने बात की थी, आपको इजाज़त मिली थी, तो मुझे एक दफ़े इजाज़त मिली है, उसके बाद इजाज़त नहीं मिली कि क्योंकि मैं जाके हर चीज़ मैंने रिपोर्ट कर दी, तो वो अगर वही मामला है तो फिर हर चीज़ रिपोर्ट करने दें। मेरा ये ख्याल है कि ये चीज़ जो कही जाती है कि PTI पॉपुलर नहीं है, ये एक दिल की तसल्ली के लिए, बाकी ये एक हकीकत है कि PTI एक बड़ी सियासी जमात है और पॉपुलर भी है, पब्लिक में इस वक्त भी पॉपुलर है, वगरना इलेक्शन कमीशन की भर्तियां और अगर बैलेट पेपर पे हराया जा सकता बड़ी आसानी से, तो फिर ये आपको इकदामात होते हुए नजर ना आते। कोई वजह नहीं बनती कि आप ये सब कुछ करें और एक ही जान की कैफियत हो। बहुत शुक्रिया साकिब बशीर साहब। असल में अब जो हमारे सामने मंजरनामा बना है और इसमें एक सिग्निफिकेंट तब्दीली आ भी सकती है अगले 48 घंटों में। 13 जनवरी से पहले इसमें तब्दीली ज़रूर आ सकती है। वो मंजरनामा यह है कि इमरान खान साहब के कागजात नामजदगी मुस्तरद हो गए हैं, ट्रिब्यूनल से भी फारिग हो गए हैं, वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले रहे। ये क्या एग्जैक्टली ऐसा ही रहेगा 8 फरवरी के इलेक्शन से? इस पे तहरीक इंसाफ खुद भी तस्लीम करती है कि अब इम्कानात तकरीबन मादूम हो चुके हैं, लेकिन वो अभी भी कोशिश अपनी जारी रखे हुए हैं। क्या इसके लिए करते हैं, सुप्रीम कोर्ट जाते हैं, कैसे करते हैं, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट मामला होगा। नवाज शरीफ साहब इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहे हैं, 130 और अन्य 15, ये दोनों लाहौर और मानसेरा के हलकों से वो इलेक्शन लड़ेंगे। फवाद चौधरी समेत बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको तहरीक इंसाफ से उम्मीदें थी कि उनके टिकट पर इलेक्शन लड़ेंगे, उनके कागजात मुस्तरद हो गए। लेकिन साइड बाय साइड तहरीक इंसाफ ये हमें बता रही है कि कोई हलका ऐसा नहीं है कि जहाँ पर वो कैंडिडेट के बगैर हैं। उनके पास हर हलके में, चाहे वो फिर दर्जा 6ठे दर्जे का, 7वें या 8वें दर्जे का भी उनका बंदा था, लेकिन खाली हलका नहीं है। क्वेश्चन ये है कि 8 फरवरी को एक ऐसे वक्त में जब तहरीक इंसाफ वो जमात है जिसका न्यूक्लियस इमरान खान को कहा जाता है कि इमरान खान के इर्द गिर्द घूमती है पार्टी, इमरान खान जेल में होंगे और अगर वो उम्मीदवार भी नहीं हैं, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर भी नहीं बनना, जाहिर है कि जब तक वो उसके लिए फिर एक बड़े पापड़ बेलने पड़ेंगे, तो तब उनका वोटर जो अपने दिल में तो मोहब्बत का इजहार रखे हुए है, सोशल मीडिया पे भी आ जाता है, कैमरे का माइक सामने करें तो वो बोलने लग जाता है,
لیکن کیا وہ 8 فروری کو ایک ایسے الیکشن میں نکل پائے گا، تحریک انصاف نکال پائے گی کہ وہ آئے اور آ کے ووٹ دیں؟ یہ اس کے حوالے سے کچھ بڑی اہم ڈیولپمنٹس چلتی رہیں گی 8 فروری تک، اور گفتگو کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنے، مجھے اور ثاقب بشیر صاحب کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔